अस्सलाम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर से होंगे। सूरह नंबर 36 है यासीन और आयत नंबर 80 है। मैं पढ़ रहा हूँ, आप गौर फरमाइए। जिसने बना दी तुम्हारे लिए हरे वृक्ष यानी झाड़, ट्रीज से आग, फायर जिसे हम आग कहते हैं, फायर, तो तुम उससे आग सुलगाते हो। It is he who made for you from the green tree fire and them from it you ignite। वही है जिसने तुम्हारे लिए हरे भरे वृक्ष यानी झाड़, ट्रीज से आग पैदा कर दी तो लगे तुम उसे जलाने। आपने देखा होगा स्क्रीन पे ये आयत जो मैंने पढ़ी है। तो इसमें, इस आयत में हरे भरे झाड़ से, दरख्त से अल्लाह ताला आग पैदा करने की बात कर रहे हैं। आप आयत को फिर से गौर कीजिए। जिसने बना दी तुम्हारे लिए हरे दरख्त यानी झाड़, वृक्ष, ट्रीज से आग, फायर, तो उससे तो तुम उससे आग सुलगाते हो। इंग्लिश में भी इसका ट्रांसलेशन है, इट इज ही विल हु मेड फॉर यू फ्रॉम द ग्रीन ट्रीज फायर एंड देम फ्रॉम इट यू इग्निट। वही है जिसने तुम्हारे लिए हरे भरे वृक्ष यानी दरख्त, झाड़, ट्रीज से आग पैदा कर दी तो लगे तुम उससे जलाने। ये बहुत साइंटिफिक बात है। जहाँ तक मेरे इस चैनल पे मैं इसकी बात बता रहा हूँ, इसका मैंने डिस्कवर किया है इस बात को, जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ। अभी तक इस आयत पे कोई भी आपको यूट्यूब, कोई भी वीडियो, कोई भी तफसीर या कोई भी ऐसी चीज़ आपको साइंटिफिक बात नहीं मिलेगी जो मैं आपसे बता रहा हूँ। ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ की तरह है। शायद ये डिस्कवर अभी तक ना हुआ होगा, ये 2021 के इस साल में। तो आपने इस आयत पे गौर किया होगा जो मैंने पढ़ी है अभी, जो आपने स्क्रीन पे देखी है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हरे भरे दरख्त से हमने आग पैदा कर दी। तो इसके पीछे क्या है? अब हरे भरे दरख्त से तो आग पैदा नहीं होती है, आप जानते हैं। कोई हरा दरख्त है, कोई हरा झाड़, ट्रीज है जिसको हम अगर जलाए तो जलता नहीं है। पहली बात ये। दूसरी बात ये, अगर वो उसे सुखा के जलाना चाहे तो ऐसा नहीं कहा गया है इस आयत में कि आप सूखे हुए झाड़ से आग जलाते हो, सूखे हुए झाड़ से आप आग पैदा करते हो। इस तरह की आयत नहीं है। इसमें खास हरे भरे दरख्त का जिक्र किया हुआ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो आज हम इस हरे भरे दरख्त के क्या कनेक्शन है आग से, इसके बारे में हम थोड़ी सी तहकीक करेंगे। दोस्तों, ज़माने में एक ऐसा भी वक्त गुजरा है जब लोगों को ये पता नहीं था कि कोई चीज़ अगर कोई सुलग रही है, कहीं आग लग रही है, तो आग किस चीज़ से लगती है, आग क्यों पैदा होती है, इस बारे में किसी को इल्म ना था। 1772 में कार्ल शिनले नामक एक साइंटिस्ट ने ऑक्सीजन का इन्वेंशन किया और उसने कहा कि ये जो ऑक्सीजन है ये आग जलाने में, आग भड़काने में ये बहुत मदद करता है, बहुत सपोर्ट करता है। यानी आग को अगर जलाना है, सुलगाना है तो ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। बगैर ऑक्सीजन की आग नहीं लगती है। और उसने इस ऑक्सीजन को निक नेम फायर एयर दिया। ये इन्वेंशन, ये डिस्कवर उसने 1772 में किया था। उससे पहले लोग ये नहीं जानते थे कि आग किस तरह लगती है, क्यों जलती है, इस बारे में किसी को इल्म में था। देखिए अल्लाह ताला की शान, अल्लाह इज़्ज़त रब्बुल ने 1400 साल पहले ही अब कुरान पाक में इस आयत में बता दिया कि हम हरे भरे दरख्त से आग पैदा करते हैं ताकि तुम उससे यानी ऑक्सीजन से ही ना और किससे आग जलाते हो। तो ये जब मैंने आयत पढ़ी, इसका जब मैंने तर्जुमा पढ़ा और कहीं इसके मैंने तर्जुमे देखे तो तर्जुमे सब सेम ही थे, इसमें कोई चेंज नहीं था। और साफ बात लिखी हुई थी कि हरे भरे दरख्त से अल्लाह ताला
آگ پیدا کرنے کی بات کر رہے ہیں. تو میں کافی پریشان رہا, کچھ دن کچھ سوچتا رہا. اس پہ میں نے بہت تحقیق کی کہ کیا وجہ ہے, ہرے بھرے درخت سے آگ کیسا پیدا ہوتی ہے, کسی نے جاننے کی کوشش کیوں نہیں کی. اس لیے میں نے بہت کافی اس پہ ریسرچ کی, لیکن مجھے کہیں اس کا جواب نہ ملا. لیکن جب میں نے کافی اس پہ سوچا, سمجھا, غور فکر کیا, تو معلوم ہوا کہ ہرا بھرا درخت جو ہے یہ آکسیجن بناتا ہے اور سپلائی کرتا ہے. یعنی جھاڑ, اگر یہ کہا جاتا ہے اگر جھاڑ نہ ہوگے تو آکسیجن اس دنیا میں کم ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. زندگی کے واسطے بہت ضروری ہے, لیکن آگ جلانے کے واسطے بھی آکسیجن بہت ضروری ہے. تو میں ان ایتھیسٹ, ناستک اور جو اسلام فوبک ہے, جو اینٹی اسلامک ہے, جو اسلام پہ سوال اٹھاتے ہیں, قرآن پہ سوال اٹھاتے ہیں, ان کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس آیت پہ غور کیجئے. یہ آیت صاف کلیئر آیت ہے, اور کوئی بھی عقل مند انسان جو شعور رکھتا ہو, عقل رکھتا ہو, وہ یہ بات کو سمجھ جائے گا کہ ہرے بھرے درخت سے آگ جلانے سے پیدا نہیں ہوتی ہے, نہ ہرے بھرا درخت جو ہے آگ چھوڑتا ہے. لیکن ہرا بھرا درخت آکسیجن بالکل چھوڑتا ہے, آکسیجن بالکل پاس کرتا ہے وہ, جس کی وجہ سے آگ جلتی ہے, اور آگ کو سپورٹ کرتا ہے آکسیجن. تو یہ بات 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمائی. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ قرآن کتنی حق والی, سچ والی کتاب ہے, یہ ڈیوائن کتاب ہے. کیونکہ آکسیجن کا انویشن ڈسکور تو 1772 میں ہوا ہے. اس سے پہلے تو کوئی جانتا نہیں تھا کہ آگ کس طرح جلتی ہے, آگ کیوں جلتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے ہمیں بتا دیا, اور آج یہ بات ڈسکور ہو گئی. تو یہ تو ان عقل مند والوں کے واسطے یہ آیت کافی ہے. تو اس آیت کو کوئی بھی سمجھ سکتا ہے, ایک عام انسان, ایک عام اسٹوڈنٹ, ایک شعور رکھنے والا انسان, کہ جس کے جو جانتا ہے کہ جھاڑ سے جو ہے آکسیجن پیدا ہوتا ہے, جھاڑ آکسیجن سپلائی کرتا ہے, اور آگ کے واسطے آکسیجن کتنا ضروری ہے. بغیر آکسیجن کی آگ نہیں لگتی ہے. اگر آکسیجن اس آگ میں سے کم ہو جائے تو آگ بجھ جاتی ہے. تو یہ ہر ایک وہ ایتھیسٹ, ناستک, اینٹی اسلامک, اسلامی فوبک کے واسطے کہ یہ بہت بڑا پروف ہے, ایویڈنس ہے, کہ جو سوال کرتے ہیں قرآن پہ کہ قرآن ڈیوائن کتاب نہیں ہے, یا کسی انسان کی لکھی ہوئی ہے, وہ اس طرح کا الزام لگاتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں. لیکن یہ سائنٹیفک پروف ہو گیا ہے کہ اس آیت میں صاف صاف لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہرے بھرے درخت سے آگ پیدا کرتا ہے. تو کس طرح کرتا ہے اس کا میں نے آپ کو کلیئرفیکیشن دے دیا ہے, کس طرح پیدا کرتا ہے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. تو آپ سب سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ کتاب عقل والوں کے لیے ہے, ہر کوئی اس بات کو نہیں سمجھ سکتا ہے. جزاک اللہ خیر.